एक आदमी दिल्ली से आ रहा था, सीमांचल पकड़ना था, टिकट है नहीं, तो बगैर टिकट का ट्रेन में चढ़ गया। सोचा कि टीटी आएगा समझ लेंगे, और ट्रेन खुल गई। कुछ देर के बाद देखा टीटी आ रहा है। तो ये आदमी था बिहार का, बड़ा चालाक चतुर आदमी, होशियार आदमी। बोला अच्छा आने दो टीटी को। टीटी आ रहा था, ये बैग खोला, चादर निकाला, एक चादर बिछाया, नियत बहाना अल्लाहु अकबर। टीटी आके बगल में खड़ा हो गया कि सलाम फेरेगा, टिकट लेंगे। ये कनखी से देख लिया कि टीटी बगल में खड़ा है, बस नमाज को लंबी कर दिया। फिर सलाम फेरा, फिर नियत बन लिया अल्लाहु अकबर। टीटी को ये मौका नहीं देता था बोलने का। टीटी भी बड़ा जिद्दी था, पलथी मार के बैठ गया। बोला हम समझी गए तोर पास टिकट नहीं हो, ते हमरा नहीं जाने, हम अलग टीटी है, बड़ा हट के हम टीटी हैं, लेकिन जब तक हम टिकट नहीं लेंगे तब तक हिलेंगे नहीं। पढ़ो तुम कितना नमाज पढ़ते हो। ये भी बिहार का था, दिल दिल सोचा कि तुम भागोगे कैसे, हम जानते न है। ये नौजवान सलाम फेर कर खड़ा हुआ, जोर से बोला नियत करता हूं मैं 200 रकात नमाज की, दिल्ली से लेकर पटना तक, अल्लाह अकबर। टीटी भागी के लिए बोली ते नमाज पढ़ते रह, तो टिकट नहीं बोल, नमाज माफ, टिकट माफ छूतो। कितना सुंदर मोरे, कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला, हाँ दरबार लागेला। कितना सुंदर मोरे, कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला, हाँ दरबार लागेला। अच्छा लगला तो सुभान अल्लाह क्या बोलती हम मैं। कितना सुंदर मोरे आका के, क्या नाम भाई? मोहम्मद बिलाल। एक शेर सुना दे बिलाल के नाम पर। 2 बोरा सीमेंट, बिलाल के नाम पर एक शेर सुना दे। ये हमारे बिलाल भाई है। ढल के मुस्तफा के इश्क में साहिबे जमाल हो गया, ढल के मुस्तफा के इश्क में साहिबे जमाल हो गया, साहिबे जमाल हो गया। एक गुलाम काले रंग का हजरत बिलाल हो गया, एक गुलाम काले रंग का हजरत बिलाल हो गया। माशाअल्लाह बिलाल बाबू ने 500 টাকা দিয়েছেন। আল্লাহ ইনার দানটা কবুল করে নাও। আল্লাহ इनकी उम्र में सेहत में जिंदगी में बरकत दे, अल्लाह कमाई में बरकत दे, अल्लाह इनके माँ बाप को कर जन्नतुल फिरदौस वाला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोला अल्हम्दुलिल्लाह। वो भोजपुरी का शेर रह गया है, मैं पढ़ना चाहता हूँ और कुछ ना कुछ ला करके दे देते हैं, फिर वो अधूरा रह जाता। इस बार इंशाल्लाह मैं मुकम्मल करने की कोशिश करूंगा। कितना सुंदर मोरे, कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला, हाँ दरबार लागेला। कितना सुंदर मोरे, कितना सुंदर मोरे आका के दरबार लागेला। बागे तैबा नगरिया, बागे तैबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला, हाँ बाजार लागेला। बागे तैबा नगरिया जन्नत के बाजार लागेला, हाँ बाजार लागेला। अल्लाह हमारे बच्चों को, नौजवानों को पक्का सच्चा नमाजी बना दे। मुसलमानों नौजवानों नमाजों की पाबंदी करो, मस्जिदों को आबाद करो। जो मस्जिदों को आबाद करेगा अल्लाह उसकी ज़िंदगी को आबाद करेगा, जो मस्जिदों को आबाद करेगा अल्लाह उसके घर को आबाद करेगा। अच्छा इंशाअल्लाह जन्नत में महल कौन कौन बनाएंगे, ज़रा हाथ उठाओ। इंशाअल्लाह मैं दुआ करूँगा कबूलियत की घड़ी। अल्हम्दुलिल्लाह।
واہ بھائی بھائی سارے لوگ جنت میں محل بنائیں گے الحمدللہ ثم الحمدللہ من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتا فی الجنہ کہ جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ اس کے لیے جنت میں عالیشان محل بنایا جس نے دنیا میں اللہ کا گھر بنایا جس نے اللہ دنیا میں اللہ کا گھر بنایا اللہ کے محبوب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو دنیا میں مسجد بنا دیا جو دنیا میں مسجد بنائے گا جو دنیا میں اللہ کا گھر بنائے گا اللہ جنت میں اس کے لیے عالیشان محل بنائے گا گھر بنائے گا کس سے بنائے گا اے مسلمانوں آپ اپنی دولت پیسہ دے کر اللہ کا گھر مستری سے بناؤ گے مزدور سے بناؤ گے تیرا گھر جنت میں کون بنائے گا اللہ فرشتوں سے بنوائے گا نہیں ملائکہ بنائے گا نہیں میرا رب کہتا ہے میرے فرشتوں ہٹ جاؤ ملائکہ ہٹ جاؤ دنیا میں میرا بندہ میرا گھر بنایا ہے ہم جنت میں اپنے بندے کا گھر اپنے ہاتھوں سے بنائے جو گھر اب میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے بنائے گا وہ گھر کتنا خوبصورت ہوگا وہ محل کتنا خوبصورت ہوگا وہ کوٹھی کتنی خوبصورت ہوگی وہ عمارت کتنی خوبصورت ہوگی وہ بلڈنگ کتنی خوبصورت ہوگی جس گھر کو میرا رب اپنے ہاتھوں سے بنائے گا میرا اللہ اپنے ہاتھوں سے بنائے گا میرے بھائی یہ اللہ کا گھر مسجد ہے الحمدللہ آپ نے وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہم اللہ کا گھر بنائیں گے جنت میں محل بنائیں گے میرے بھائی آج دولت اللہ نے دیا ہے کھیتی کا مالک سونے کا مالک چاندی کا مالک اللہ بنایا ہے زندگی کا کیا بھروسہ مر جاؤ گے یہ کھیت زمین آپس میں بیٹے بٹوارا کر لیں گے بھائی بٹوارا کر لے گا سونا چاندی سارے بٹوارے ہو جائیں گے جتنی دولت ہے بٹوارا ہو جائے گا پھر میرے مرنے کے بعد نہ جانے میرا بیٹا یاد کرے یا نہ کرے بھائی یاد کرے یا نہ کرے بیوی یاد کرے یا نہ کرے تو قربان جاؤ کیوں نہ رہتی زندگی کچھ ایسا عمل کر کے چلے جاؤ کہ دنیا مرنے کے بعد دنیا یاد کرے یا نہ کرے بیٹا یاد کرے یا نہ کرے بیوی یاد کرے یا نہ کرے بھائی یاد کرے یا نہ کرے کوئی غم نہیں ہے ہم دنیا سے ایسا عمل کر کے آئے ہیں کہ انشاءاللہ قیامت تک اللہ قبر میں ثواب عطا فرمائے گا اور حشر کے میدان میں اللہ اس محل کا چابی اس جنت کے گھر میں جو عالیشان محل بنائے گا اللہ اس کا چابی آپ کے ہاتھوں میں میرا رب دے گا کہ میرا بندہ دنیا میں تم نے رہ کر کے میرا گھر بنایا تھا ہم نے تیرے لیے جنت میں یہ عالیشان محل بنایا ہے یہ گھر بنایا ہے اس گھر کی چابی ہے تو میرے بھائیو کون مسلمان نہیں چاہتا ہے کہ جنت میں میرے محل کا چابی اللہ میرے ہاتھوں میں دے تو اس کے لیے عمل کرنا ہوگا دنیا میں اللہ کا گھر بنا دو اللہ تیرا گھر جنت میں بنا دے گا اس لیے یہ اتنا بڑا مجمع ہے ماشاءاللہ مجھے 5 آدمی چاہیے ہے کوئی پہلا سخی ہے کوئی اللہ کا چہیتا بندہ نیک بندہ پیارا بندہ اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے 5000 روپے دینے والا پہلا کوئی آدمی تیار ہو جائے انشاءاللہ انار جو نے آمی 10 دعا کرے دو الحمدللہ 10 دعا میں اس کے لیے کروں گا ہے کوئی پہلا سخی ہے کوئی پہلا دانی انشاءاللہ اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے اس مسجد کے اندر میں 5000 روپے دینے والا پہلا سخی تیار ہو جائے کہ حضرت میری ماں تو نہیں ہے باپ تو نہیں ہے انشاءاللہ ہم اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے 5000 روپے اس مسجد میں چندہ دیں گے انشاءاللہ نقد ہے نقد دے دیں اللہ قبول کرے نا بھائی پہلا آدمی انشاءاللہ پہلا کوئی اللہ کا شیر ایک آدمی ماسٹر صاحب ہو انجینئر صاحب ہو پروفیسر صاحب ہو مکھیا صاحب ہو پارشد صاحب ہو سرپنچ صاحب ہو ممبر صاحب ہو کوئی پہلا آدمی ہے انشاءاللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ کون خوش نصیب نوجوان ہے جو اپنے ماں باپ کی سال و ثواب کی نیت سے اللہ کے گھر میں دان کرنے والا ہے اللہ کے گھر میں اللہ اپنے پیسے سے اللہ کا گھر بنانے والا ہو اپنے دولت سے اللہ کا گھر بنانے والا ہو اپنے مال کو اپنے اللہ کے گھر میں لگانے والا پہلا کوئی سخی ہے انشاءاللہ ایک آدمی کوئی دیکھنا چاہتا ہوں ایک خوش نصیب 5000 والا ایک آدمی ہے انشاءاللہ ہے کوئی میرا بھائی انشاءاللہ ایک آدمی کوئی تیار ہو جائے دیکھنا چاہتے ہوں انار جو نے آمی 10 دعا کرے دو الحمدللہ انار جو نے آمی 10 دعا کرو اللہ قرآن کو چے وقال ربکم ادعونی استجب لکم میرا بندہ تم مجھے پکارو میں تیری دعا کو قبول کروں گا میرا بندہ تم مجھے پکارو میں تیری جھولیوں کو بھر دوں گا اللہ کا وعدہ سچا وعدہ ہے اللہ کا وعدہ پکا وعدہ ہے ان وعد اللہ حق اللہ کا وعدہ حق ہے اللہ کا وعدہ سچا ہے اللہ کا وعدہ پکا ہے انشاءاللہ پہلا آدمی کوئی ہے بھائی 5000 روپے دینے والا انشاءاللہ کوئی سخی ہو کوئی
माँ बाप का चहीता बेटा, कलेजे का टुकड़ा बेटा, माँ का लाडला बेटा, बाप का लखते जिगर बेटा, नूरे नजर बेटा, नकद है नकद दे दे, नकद नहीं अपना नाम लिखा दे, कल कमेटी वालों के हवाले कर देंगे। फोन पे है फोन पे कर दो, पेटीएम है पेटीएम कर दो, गूगल पे है गूगल पे कर दो। पहला कोई नौजवान, इंशाल्लाह मुझे पहला आदमी चाहिए इंशाल्लाह। इतना बड़ा मजमा है, आपने पहले भी चंदा दे दिया मुझे पता है, लेकिन मुझे कम से कम एक आदमी चाहिए मेरे मजमे के अंदर में मेरे भाई। 5,000 रुपए देने वाला है कोई सखी है? इतना बड़ा मजमा है इंशाल्लाह। पहला कोई नौजवान, एक आदमी कोई इंशाल्लाह। सखी लोगों का इलाका है ये, बोसी फरकिया की सरजमीन है, जहां जमींदारों का इलाका है, पैसे वालों का इलाका है, सोने चांदी के मालिक अल्लाह ने जिसको बनाया है, जमीन का मालिक जिसको अल्लाह ने बनाया है, आज अल्लाह का घर बना दो, अल्लाह तेरे लिए जन्नत मालिशान महल बना देगा, अल्लाह तेरे लिए जन्नत में घर बना देगा इंशाल्लाह। है कोई नौजवान है भाई 5,000 रुपए देने वाला? एक कोई नौजवान तैयार है इंशाल्लाह, जो अपने माँ बाप की इसाल व सवाब की नीयत से, या अपने भाई के इसाल व सवाब की नीयत से, या अपने दादा दादी नाना नानी की इसाल व सवाब की नीयत से, या अपनी बीवी के नाम पर इंशाल्लाह, या अपने नाम पर 5,000 रुपए इस मस्जिद में ताउन करने वाला हो, चंदा कर देने वाला हो, अपने मालों को लुटाने वाला हो, अपने माल की कुर्बानी करने वाला हो, देने वाला हो, एक आदमी प्रथम जब कोई तैयार हो जाए इंशाल्लाह, आमी दश्त दुआ करे दो अल्हम्दुलिल्लाह। है कोई नौजवान है? एक आदमी आगे से लेकर पीछे तक, दाएं से लेकर बाएं तक इंशाल्लाह। एक कई हजार आदमी होंगे कम से कम माशाल्लाह। ये बोसी फरकिया की सरजमीन है, जमींदारों का इलाका है, पैसे वालों का इलाका है, सखी लोगों का इलाका है, दानी लोगों का इलाका है। एक आदमी कम से कम मेरे भाई तैयार हो जाए मेरे भाई, एक आदमी कम से कम। है कोई नौजवान है? सौदे को मैं सस्ता कर दूंगा, इसके बाद सौदा सस्ता हो जाएगा। प्रथम पहला शख्स जिसका नाम पहले फहरिस्त में आ जाए कि हजरत इंशाल्लाह हमने चंदा दे दिया है, लेकिन अपने माँ बाप की साल और सवाब की नियत से इंशाल्लाह हम 5,000 रुपए अल्लाह के घर में ताउन करने के लिए तैयार है, अल्लाह के घर में देने के लिए तैयार है कोई सखी इंशाल्लाह? एक नौजवान उठा है माशाल्लाह। कहाँ गई वो चलोगली? अच्छा इंशाल्लाह कोई ना कोई तैयार होगा इंशाल्लाह, कोई ना कोई तो होगा। इसमें से कोई ना कोई अल्लाह का शेर मौजूद है, कोई माँ का चहीता लाडला बेटा होगा इंशाल्लाह, कोई ना कोई हिम्मत और हौसले के साथ, जज्बे के साथ इंशाल्लाह तैयार होगा, अपने माँ बाप की सालो सवाब की नियत से अल्लाह का घर बना देगा। ऐ नौजवानों, अल्लाह के घर बना दो, अल्लाह तेरे माँ बाप के कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बना देगा, अल्लाह तेरे माँ बाप के कब्र पे नूर से भर देगा, और साथ ही साथ अल्लाह इसका जजा तुम्हें भी दुनिया में भी अता फरमाएगा और इसका जजा आखिरत में भी अता फरमाएगा। है कोई पहला नौजवान? ये देखिए एक नौजवान आ रहा है, कहाँ चला गया भाई? अच्छा उधर चला गया। कोई नौजवान होगा भाई? क्या नाम? डॉक्टर माशाल्लाह, नारे तकबीर। ए देखिए डॉक्टर दुलाल साहब माशाल्लाह, ये 5,000 रुपए इन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं ताउन करूँगा, अल्लाह हमारे डॉक्टर साहब के इस दान को कबूल करे नो, अल्लाह इनकी उम्र में सेहत में ज़िंदगी में मानो मन में खेतों कल्याण में बरकत दे, अल्लाह इनके वालिदैन अगर हयात से उनकी उम्र में सेहत में बरकत दे, अल्लाह इनके ख़ानदान के नस्ल के सारे लोगों को अल्लाह करवट जन्नतुल फिरदौस में आला साला मकाम अता फरमा दे, आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा इंशाल्लाह भोजपुरी की फरमाइश है, मैं भोजपुरी बहुत जल्द आपको सुनाने की कोशिश करूंगा, और साथ ही साथ 5,000 वाले एक आदमी हो गए। अब इस सौदे को मैं सस्ता करूं मेरे भाई, चंदा आपने पहले दे दिया मुझे पता है। अच्छा ये कम से कम ये जो मैं बोल रहा हूँ, कम से कम 5 आदमी जुड़ जाइए। 1,500 रुपए देने वाले 1,500 दुआ, लेकिन वही 10 करेंगे इंशाल्लाह। जो डॉक्टर साहब के लिए मैंने किया है वही 10 दुआ आपके लिए भी करेंगे। कबूलियत की घड़ी है इस वक्त, जो दुआ होगी इंशाल्लाह अल्लाह कबूल करेगा। 500 रुपया 1,000 रुपए देने वाले कितने लोग हैं? अल्हम्दुलिल्लाह है कोई पहला नौजवान जिसके जेब में 500 रुपया या 1,000 रुपया है, वो देना चाहता हो कि इंशाल्लाह? ए देखिए पहला नौजवान खड़ा हुआ, वाह वाह वाह, टोपी देखो करो, आवाज है माशाल्लाह, नौजवान अच्छा है।
हाँ भोजपुरी सुनेगा नौजवान, इंशाल्लाह मैं भोजपुरी सुना दूंगा, बहुत अच्छा नया कला ताज़ा कलाम है। एक भाई मेरे और उठे माशाल्लाह, ये दूसरा नौजवान हो गया। 1500 रुपए वाले कम से कम 5 आदमी जुड़ो मेरे भाई, कम से कम 5 आदमी जुड़ जाओ, कोई बड़ी रकम नहीं है, कोई बड़ी रकम नहीं है। ये 1500 रुपए पूर्णिया लेकर जाएंगे, श्रीनगर लेकर जाएंगे, चौक चौराहे पे यूं खत्म हो जाएगा, पता नहीं चलेगा। आज दे दोगे अल्लाह का माशाअल्लाह। ये नौजवान मोहम्मद सदाकत अली ने अल्हम्दुलिल्लाह 500 रुपए ताउन करे हैं, अल्लाह इनके दान को कबूल करे। आमीन बोले दो। और कोई नौजवान माशाअल्लाह मोहम्मद मुबारक साहब 500 रुपए, अल्लाह उनके भी दान को कबूल करे। माशाअल्लाह मोहम्मद शफीक बाबू 1000 जनाब मोहम्मद शहनवाज साहब माशाअल्लाह 500 টাকা। কতজন হলো, কতজন হলো বলুন না।